नाज़रीन, चेहरे की मर्ज से बचना है तो नहाने के बाद आखिर में जिस्म पर ठंडा पानी बहाएं। दिल के मरीज को सेब का मुरब्बा खाना चाहिए, फ़ायदा होगा इंशाअल्लाह। घर में गंदम की रोटी का इस्तेमाल मैदे को क़ुव्वत देता है। मैदे की तेज़ाबियत को दूर भगाना है तो अदरक का इस्तेमाल ज़्यादा करें। जब नमाज मुकम्मल कर लें तो दोनों हाथों को अपने चेहरे पर फेर लें। इससे चेहरे पर नूर आएगा और चेहरे पर कील मुहासे नहीं आएंगे। घर की चटाई अस्पताल के बेड से 1000 गुना बेहतर है और रिस्क की तंगी सांस की तंगी से 1000 गुना बेहतर है। हमेशा अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें। छुआरे खा लेने से कमर दर्द दूर होता है। घी और अदरक का रस मिलाकर पी लो, कमर का दर्द ठीक हो जाएगा। घर को बर्बाद कर देने वाले रोज़मर्रा के काम। रात को घर में सफाई करने की आदत, टूटी हुई कंघी से बाल संवारना, रात को घर में झगड़े करने की आदत, खाने की चीज़ों की बेहुरमती करना। गीले सर पर मुल्तानी मिट्टी लगाने से बाल सफ़ेद नहीं होंगे। मुल्तानी मिट्टी बदन पर लगाने से मच्छर नहीं काटते। मेहमानों को कभी अंधेरे के अंदर घर में ना बिठाओ वरना बरकत उड़ जाएगी। चेहरे की रंगत जिगर की बीमारी में पीली पड़ती है। मुंह से बदबू आने लगे तो जामुन खा लो। मुंह के छाले दूर करने हैं तो खुश्क धनिया चूसते रहा करो। ज़्यादा कोल्ड ड्रिंक के इस्तेमाल से गुर्दे जल्दी ख़राब होते हैं। इंसान पर बुढ़ापा खट्टी चीज़ें ज़्यादा खाने से आता है। निहार मुँह दही खाने से याददाश्त अच्छी रहती है। नीम गर्म तेल सर पर लगाने से अकल बढ़ती है। धूप में बैठकर गन्ना खाने से बदन में ताकत आती है। मुंह पर चने की दाल पीस कर लगा लो, दाने नहीं निकलेंगे। ज़्यादा नमक खाना बदन पर एलर्जी कर देता है। चेहरे पर लाल दाने निकल आएं तो कुछ दूध लगा लो, दाने निकलना रुक जाएंगे। अगर आप ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं, जब भी नहाएं तो फ़ौरन बाद पानी का गिलास पी लें। ब्लड प्रेशर सारी ज़िंदगी नॉर्मल रहेगा। अगर निहार मुँह चेहरा धोते वक्त पानी में नींबू के चंद कतरे शामिल कर लिए जाएं तो चेहरे की जिल्द नरम व मुलायम रहती है। अगर आप अपनी आवाज़ को खूबसूरत बनाना चाहते हैं तो निहार मुँह नीम गर्म शहद चाट लिया करें। मछली का तेल सर पर लगा लो, बाल घने हो जाएंगे। अगर रात को सोते वक्त आपको अच्छे ख्वाब आएँ तो जान लो कि आपके घर में कोई ना कोई खुशी आने वाली है। नाक में तेल लगाने से डिप्रेशन कम होता है। दूध में कच्चा केला डालकर खा लो, कभी कमज़ोरी नहीं होगी। चेहरे को हमेशा साफ सुथरा रखना है तो चावल खाने से पहले 2 गिलास पानी पी लो। दूध जलेबी खाने से जिस्म का दर्द दूर होता है। दूध जलेबी सर के दर्द को ठीक करती है, पिट्ठों के खिंचाव को कम करने में मदद करती है और जहनी सुकून देती है। अगर जिस्म की बदबू ना जाती हो तो नहाने वाले पानी में थोड़ी सी फटकरी शामिल करो, फिर गुस्ल कर लो, जिस्म की बदबू ख़त्म हो जाएगी। जो लोग सोने से पहले वॉशरूम नहीं जाते उन पर बुढ़ापा जल्दी हावी होता है। अगर मसूड़ों की सूजन हो जाए तो नीम गर्म पानी के अंदर नमक डालकर कुल्ली कर लो। शकरकंदी भून कर खाने से बदन खूबसूरत होता है। बावजू रहने से दौलत और रिस्क में इजाफा होता है। मुंह पर झुर्रियाँ आ गई हों तो मूली का पानी लगाओ, झुर्रियाँ ख़त्म हो जाएंगी। चेहरे की खुश्की ना जाती हो तो दही में बादाम डालकर धो लें। हाथ पांव काले हों तो ऊँटनी का दूध लगाओ, सफ़ेद हो जाएंगे। पाँव पर तेल लगाने से दिमाग तेज़ होता है। कच्चे अंडे की जर्दी सर पर लगा लो, बाल गिरना बंद हो जाएंगे। दांत अगर टेढ़े आ गए हैं तो दांतों पर रोज़ाना मिसवाक करें, दांत सीधे हो जाएंगे। अगर किसी को दायमी कब्ज़ का मसला हो तो वो दवाइयों से परहेज़ करे और अमरूद खाना शुरू कर दें। गर्म खाना ठंडा करके खाया करो क्योंकि गर्म खाने में बरकत नहीं होती। हमेशा खाली बर्तनों को अलमारी वगैरह में उल्टा करके रखो। रिस्क में बेपनाह इजाफा करने वाले काम। रात में तमाम बर्तन उल्टा करके सोना, खाने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ना, अज़ान सुनते वक्त खामोशी इख्तियार करना और अज़ान का जवाब देना, घर में पौधे लगाना और पानी देना। कोई कर्ज़ मांगे
تو اسے قرض دینا، بارش کے وقت دعا کے لیے ہاتھ اٹھانا، مصیبت پریشانی میں اللہ پر بھروسہ کرنا، صبح کے وقت طلوع آفتاب سے پہلے اٹھنا، دہی کے اندر اسپغول کا چھلکا ڈال کر پی لو، بڑھاپا جلدی نہیں آئے گا۔ اگر کوئی کھانے کی چیز مانگے تو برتن میں لاؤ، ہاتھ میں رکھ کر نہ لاؤ۔ چاول کم کھاؤ، کبھی دمے کی بیماری نہیں ہوگی۔ روٹی کے چھوٹے چھوٹے لقمے کھانے سے کبھی آپ کا ہاضمہ خراب نہیں ہوگا۔ کڑوی چیزیں کھانا رنگ کو کالا کرتا ہے۔ گھر میں بکریوں کو پالو، دولت آئے گی۔ دودھ کے ساتھ جیرا کھا لینے سے دل کی نلی کھل جاتی ہے۔ سفید بالوں کے لیے پیاز بہت مفید ہے۔ پیاز کا پیسٹ بنا کر سر پر لگائیں اور کچھ دیر بعد اچھے شیمپو سے دھو لیں۔ چند دن ایسا کرنے سے سفید بال کالے ہونے لگیں گے۔ پتلے لوگ نہار منہ انار کھایا کریں، 2 ہفتوں میں انشاءاللہ صحت مند ہو جاؤ گے۔ چکوترے کا جوس پینے کا معمول بناؤ، موٹاپا چند دن میں کم ہو جائے گا۔ روزانہ 60 گرام میتھی دانہ صبح شام پیس کر پانی میں بھگو دیں، 10 گھنٹے بعد چھان کر پی لو، 1 ہفتے میں شوگر کنٹرول ہو جائے گا۔ اپنے جگر کو ٹھنڈا کرنا ہے تو املی رات بھر پانی میں بھگو کر صبح نہار منہ وہ پانی پی لو۔ شہوت میں کمی ہونے لگے تو چلگوزے اور بادام کا حلوہ بنا کر کھاؤ۔ کھانے کے فوراً بعد نہانا صحت کے لیے نقصان دہ ہے۔ پانی پینے کے دوران نیمبو چاٹ لیا کرو، لٹکا ہوا پیٹ ہفتے میں اندر چلا جائے گا۔ غلط کرنا آدھی غلطی ہے اور غلطی کر کے اعتراف نہ کرنا پوری غلطی ہے۔ ناپاکی کی حالت میں جو عورت کھانا بناتی ہے وہ گھر میں غربت لاتی ہے۔ چھوٹی عمر میں شادی کرنے سے بڑھاپا جلدی نہیں آتا۔ چاول کھانے کے فوراً بعد پانی نہ پیو، اس سے پیٹ پھول سکتا ہے۔ جسم کے رگ رگ میں طاقت ڈالنی ہے تو جب بھوک لگے تو کھاؤ، ورنہ نہیں۔ اپنی ہر خواہش کو جنون مت بنانا، کیونکہ زندگی میں کچھ چیزیں ایسی بھی ہیں جو ہم کو کبھی نہیں مل سکتی۔ اپنے رب سے پر امید رہو، کیونکہ جتنی جلدی رب راضی ہوتا ہے اتنی جلدی کوئی راضی نہیں ہوتا۔ جس انسان سے آپ کو خونی رشتہ نہ ہو مگر پھر آپ کو وہ عزت اور پیار دے تو بے شک وہ آپ کے لیے بہترین رشتہ ہے۔ مشکل وقت میں کسی کا احسان نہ لو، کیونکہ مشکل وقت 4 دن کا اور احسان زندگی بھر کا ہوتا ہے۔ اچھے لوگوں کی نشانی خوش کلامی ہے۔ جو لوگوں کو اپنے قابل نہیں سمجھتے اصل میں وہ خود کسی کے قابل نہیں ہوتے۔ لفظ عورت ہے لیکن کسی کی عزت، کسی کی جنت، کسی کی بہن، کسی کی رحمت۔ بیوقوف کی ایک پہچان یہ بھی ہے کہ وہ سننے سے پہلے جواب دیتا ہے۔ کسی کو چھوڑنے سے پہلے اتنا سوچ لینا کہ اب تک اس کے ساتھ کیوں تھے۔ نسل اچھی ہو تو انسان دھوکہ نہیں دیتا۔ بہترین بیوی وہ ہے جو تمہاری موجودگی میں عورت اور غیر موجودگی میں مرد بن جائے۔ مکڑی کے جالے سے بھی زیادہ کمزور ہے اس دنیا کے سہارے۔ صبر تو آخر کرنا ہی پڑتا ہے، مگر شروعات میں کر لے تو انجام شاندار ہوتا ہے۔ بدلتے تو صرف انسان ہیں، وقت تو ایک بہانہ ہے۔ محبت کرنے والا اپنے محبوب کی اطاعت ضرور کرتا ہے۔ لوگوں سے انتقام نہ لیا کریں، خراب پھل خود ہی درخت سے گر جاتے ہیں۔ حقیقت یہی ہے کہ بہت سے درد ایسے ہوتے ہیں جن کو ہم سر درد کا نام دے لیتے ہیں۔ موٹی عورتیں اجوا کھجور اور شہد میں اجوائن مکس کر کے کھا لیں، چند دنوں میں بہت سارا وزن کم ہو جائے گا۔ فضول نہ بولو، جو بات ایک دفعہ زبان کی گرفت سے نکل جاتی ہے پھر تم اس کی گرفت میں آ جاتے ہو۔ بہت زیادہ حد تک لوگوں کو اپنے آپ تک رسائی دینا گویا لوگوں کو خود سے بدظن کرنا ہے۔ دنیا داروں پر اپنے دکھ مت ظاہر کرو کہ یہ وہاں چوٹ ضرور لگاتے ہیں جہاں پہلے سے زخم ہوتا ہے۔